की आवाज, मरियम नवाज, सबकों की आवाज। मुखिया तेरा शोन अजीज, मरियम तेरी जरूरत को बलूचिस्तान की मुस्लिम लीग नून की मरकजी क़यादत और मुस्लिम लीग नून के तंजीम के बहन भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। मुझे रास्ते में जनरल अब्दुल कादिर बलोच साहब, जो मेरे बुजुर्ग हैं, मेरे लिए बहुत मुहतरम भी हैं, उन्होंने मुझे रास्ते में कहा कि हमारे जो तंजीम के अहदेदारान हैं वो इस बात पे नाराज होते हैं कि मरियम नवाज क्वेटा आई और हमसे मुलाकात नहीं हुई। तो मैंने उनसे कहा कि प्लीज आप मुझे उनसे मुलाकात के लिए ले जाएं। मुझे आपसे मुलाकात करके आज आपके दरमियान आके मुझे बहुत अच्छा लगा है, और खुसूसन जो क्वेटा से मेरी इतनी बड़ी तादाद में ये बहनें जो अहदेदारान हैं, ये जो सामने बैठी, मैंने सुना है कि क्वेटा में ख़वातीन ज्यादा सामने नहीं आती, लेकिन ये तो कुछ और ही मंजर पेश हो रहा है। तो मैं अपनी सब बहनों को, बेटियों को अपना मोहब्बत भरा सलाम पेश करती हूँ। पिछली बार भी जब मैं क्वेटा आई तो न सिर्फ मुस्लिम लीग नून के कारकुनों ने बल्कि क्वेटा के अवाम ने मुझे जिस इज्जत, मोहब्बत और शफ़क़त से नवाजा था वो मैं आज तक भुला नहीं सकती। और अब भी जिस तरह से आप लोगों ने मेरा इस्तेमाल किया, जो मोहब्बत, शफ़क़त मेरे पे निछावर की, मैं सारी जिंदगी इसको नहीं भूल सकती। कल जलसा इंशाअल्लाह ताला पीडीएम का, मेरी थोड़ी सी जगह दे दीजिए, नीचे हो जाए बेटा, क्या थोड़ा सा नीचे हो जाए आप लोग बेटा, आप भी थोड़ा जिनको मेरी आवाज पहुंच रही है, कारकुन पूरे क्वेटा से आसपास के शहरों से जरूर जलसे में शिरकत करें, क्योंकि उस जलसे का जो मकसद है, आपके जो लीडर हैं मोहम्मद नवाज शरीफ, उन्होंने वोट को इज्जत दो का जो नारा लगाया है, उस नारे की अब अमली शक्ल इख्तियार करने का मौका आ गया है। उन्होंने बीमार होते हुए, मुल्क में ना होते हुए भी उन्होंने एक जिद्दोजहद का आगाज किया है, और उसमें उन्होंने सिर्फ अपने कारकुनों को आगे नहीं किया, उन्होंने सबसे पहले अपनी बेटी मरियम नवाज को आपकी सफ में खड़ा किया। मरियम नवाज, मरियम नवाज, मरियम नवाज, मरियम नवाज, जिस तरह मुस्लिम लीग नून के कारकुनों ने पाकिस्तान के हर शहर में, पाकिस्तान के हर सूबे में जिस तरह अपनी बहन, अपनी बेटी मरियम नवाज को जिस तरह से जो अकीदत, मोहब्बत का और सपोर्ट का मुजाहरा किया है, आप यकीन करो मुस्लिम लीग नून के मेरे जाबाजों, मुझे एक लम्हे के लिए भी अपने वालिद और अपने भाइयों की कमी का एहसास नहीं हुआ। और अब जबकि इस जिद्दोजहद का अमली तौर पे आगाज हो गया है, अभी सिर्फ गुजरांवाला और कराची का जलसा है, तो इस जाली हुकूमत का ये हाल है। अब जब कल क्वेटा का जलसा होगा तो यहाँ क्या होगा? इंशाअल्लाह ताला इस हुकूमत के, इस जाली और सिलेक्टेड हुकूमत के दिन थोड़े हैं। आप लोग अपने इरादों को पुख्ता कर लें। आप लोग ये वादा करें कि नवाज शरीफ ने जब आपकी खातिर, आपके वोट की इज्जत की खातिर, आपके हक के हुक्मरानी की खातिर
اس مہنگائی سے، اس جعلی حکومت اور جعلی وزیر اعظم کی نالائکی کی وجہ سے جو آپ پر مشکلات آئی ہیں، جس طرح آپ کے گھروں کے چولہے بجھ گئے ہیں، یہ خواتین جانتی ہیں میں کیا کہہ رہی ہوں، جانتے ہو نا میں کیا کہہ رہی ہوں۔ مہنگائی نے کتنا متاثر کیا آپ سب کو مجھے علم ہے اس بات کا، مجھے افسوس ہے اس بات کا کہ آج آپ لوگوں کو سب سے زیادہ فکر یہ ہے کہ اپنے گھر میں بچوں کو روٹی دیں یا اپنے بیمار والدین یا بیمار جو آپ کے گھر میں افراد ہیں ان کو دوائیاں دیں یا پھر بجلی اور گیس کے بل دیں۔ ایک چیز آپ کرتے ہیں تو دوسری چیز کے لیے آپ کے پاس پیسے نہیں ہوتے۔ مجھے آپ کی تکلیف کا اچھی طرح احساس ہے، اور دعا کرو میرے بھائیوں اور بہنوں، دعا کرو کہ اس جعلی حکومت سے ہمیں اور عوام کو جلدی نجات ملے، تاکہ محمد نواز شریف انشاءاللہ تاکہ آپ کے دلوں کا جو وزیر اعظم ہے نواز شریف، آپ کا جو شیر بن لیڈر ہے نواز شریف، وہ واپس آئے۔ اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی سے انشاءاللہ وہ آ کے اپنی ذمہ داریاں سنبھالے اور آپ کو اس نااہل اور نالائق حکومت سے اللہ تعالیٰ نجات دے۔ انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ مسلم لیگ نون اور نواز شریف کا پاکستان کے آئین کا میسج نہ صرف بلوچستان کے ہر شہر میں، ہر کونے میں پہنچ چکا ہے، بلکہ پاکستان کے پورے عرض پہ پہنچ چکا ہے۔ تو میرے ساتھ ہاتھ اٹھا کے وعدہ کرو کہ اس جدوجہد میں نواز شریف کا ساتھ دو گے، اپنے ووٹ کی عزت کرواؤ گے اور اپنے علاوہ کسی کو حکمرانی کرنے کا حق نہیں دو گے، اور کل کے جلسے میں جوک در جوک انشاءاللہ شریک ہو کر اس جعلی حکومت، اس سلیکٹڈ حکومت اور سلیکٹرز کو یہ پیغام دو گے کہ تمہاری حکومت کے دن اب گنے جا چکے ہیں۔ جو آپ نے عوام کے ووٹ کے اوپر ڈاکہ ڈال کے حکومت بنائی تھی، اس حکومت کے جانے کے دن قریب آ چکے ہیں۔ یہ وعدہ کرتے ہو نا؟ اگر آپ کو اسلام آباد کی کال دی گئی تو آؤ گے نا؟ وعدہ ہے اپنی بہن کے ساتھ اپنے حق کے لیے کھڑے ہو گے نا؟ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ مسلم لیگ نون بلوچستان زندہ باد، پاکستان بائندہ باد۔